वेलकम माई यूट्यूब चैनल माया। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ हैबिट टू बिकम सक्सेसफुल पर्सन। ये आज का ये टॉपिक है। आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ एक सक्सेसफुल इंसान कैसे बना जाता है। ज़िंदगी में कामयाबी उन्हीं को मिलती है जो मुश्किलें देखकर भी रुकते नहीं, जो मुश्किलें देखने के बाद भी और बुलंदी से और मज़ीद हिम्मत से आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। जो लोग मुश्किलें देख के बहुत जल्दी हार जाते हैं वो कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकते, वो पर्सन कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो सकता। ज़िंदगी में कामयाबी के लिए जो है हमेशा गिरना ज़रूरी है, क्योंकि हर कामयाब बंदा पहले गिर के ही संभलता है। जैसे ख्वाब हैं, ख्वाब वही सच होते हैं जो नींद में नहीं जागते में भी देखे जाते हैं। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि यार मैं जो है ये कर लूँ, मैं वो कर लूँ, हर वक्त उनके माइंड में, उनके जहन में कुछ ना कुछ चलता रहता है कि मैं ये करूँ तो ये होगा। वो कोशिशों में लगे रहते हैं कि किस तरह से जो है मैं कामयाब हो जाऊँ। बस चाहे उन्हें हर कदम पे नाकामी मिले, हर कदम पे हार मिले, पर वो हार नहीं मानते। और ख्वाबों को पूरा करने के लिए सिर्फ सोच का ही ज़रूरी नहीं, मेहनत भी ज़रूरी है। वो उसके साथ साथ मेहनत भी करते हैं, रात दिन एक कर देते हैं कि यार मैं किस तरह अपने ख्वाबों को सच करूं, किस तरह जो है अपने ख्वाब पूरे करूं कि जो है मेरे सारे ख्वाब, मेरे सारे गोल जो हैं पूरे हो जाएं। तो वो बहुत ज़्यादा मेहनत भी करते हैं ख्वाब देखने के साथ। असली सक्सेस सिर्फ पैसा या पोजीशन नहीं, क्योंकि बहुत से लोग ये सोचते हैं यार मेरे पास इतना पैसा आ जाए, उतना पैसा आ जाए तो मैं जैसे एक कामयाब बंदा कहलाऊँ, या मुझे ऐसी कोई पोजीशन मिल जाए, मैं किसी ऐसे ओहदे पे जो है फाइज हो जाऊँ कि जो है मैं यानी बहुत सक्सेसफुल, बहुत कामयाब बंदा नज़र आऊँ सबको। तो ऐसा कुछ नहीं है कि जो है सिर्फ पैसा और पोजीशन सक्सेस का नाम है, ऐसा कुछ नहीं है। बल्कि वो सुकून है कि जब वो सुकून मिसाल के तौर पे जब मिलता है जब आप अपने गोल को हासिल करते हैं। आपका गोल जब भी हासिल होता है जब आप जो है सोचने के साथ साथ जो है मेहनत भी करते हैं। खाली सोचने से या बड़ी बड़ी बातें करने से जो है कुछ भी हासिल नहीं होता, इंसान सक्सेस नहीं होता, उसको उसका गोल हासिल नहीं होता। हमेशा सोच और ख्वाबों के साथ जो है मेहनत भी ज़रूरी है। मेहनत का जो है रोल बहुत ज़्यादा है। हर नया दिन एक नई शुरुआत है और हर नई सुबह एक नई उम्मीद होती है कि अगर जो कल हम नहीं कर पाए, कल का दिन हमारा बुरा हुआ, हम हार गए, तो जो कल नहीं कर पाए वो आज करेंगे। आज का दिन हमारे लिए अल्लाह की तरफ से एक मौका है जो हम यानी गंवा नहीं सकते। उसमें भी हम जो है कोशिश करते रहें, हारे नहीं। इसी में जो हार से डरता है वो जीत का मज़ा कभी ले ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि वो जो है हमेशा बस ये सोचता तो है कि मैं ये कर लूँ, मैं वो कर लूँ, मैं फ़लाँ, मैं ढमा सब कर लूँ यानी ना, लेकिन वो हार से भी डरता है कि अगर मैं हार गया तो सबको पता चला, मेरे अपनों को, इसको उसको, मेरे रिलेटिव को, जितनों को भी पता होगा मेरे गोल्स के बारे में या जो मैं कर रहा हूँ उसके बारे में, अगर उसमें मैं हार गया तो लोग क्या कहेंगे या मैं खुद को कैसा फ़ील करूँगा, गिल्ट फ़ील करूँगा। तो इसलिए जो है जो हार से डरते हैं वो कभी भी जीत का मज़ा नहीं ले सकते। जीत का मज़ा हमेशा वही ले सकता है जो ये सोचे कि अरे हार गया तो कोई बात नहीं, फिर से जो है कोशिश कर लूँगा। कामयाबी के रास्ते में गिरना ज़रूरी है। जब तक आप गिरेंगे नहीं तब तक आप उठेंगे नहीं, क्योंकि वही गिरने का जज़्बा आपको मज़बूत बनाता है। आप गिरते हैं, आप कहते हैं हो मैं गिर गया, नहीं मैं नहीं गिर सकता, मुझे उठना है एक बार और मुझे अपने लिए कुछ करना है। तो मुझे अपने गोल्स जो हैं वो पूरे करने हैं, तो मैं गिर नहीं सकता, मैं गिर के दोबारा उठूँगा। और जो है गिरने का जज़्बा भी उन्हीं में होता है गिरते वही हैं जिनमें उठने का जज़्बा होता है। इसी तरह ज़िंदगी किसी रेस का नाम नहीं, ये अपने आप से बेहतर बनने का सफ़र है।
اب بہتر آپ لوگ کیسے بن سکتے ہیں اپنے آپ سے؟ تھوڑا سا آگے بڑھو، وہی سکسیس کی اصلی ڈیفینیشن ہے۔ اگر آپ کو جو ہے سکسیس ہونا ہے یعنی کامیاب ہونا ہے تو آپ کو آگے بڑھنا ہی ہوگا۔ اگر آپ آگے نہیں بڑھیں گے، آپ رک جائیں گے، ایک جگہ اسٹک ہو جائیں گے، تو کبھی بھی آپ آگے نہیں بڑھ سکتے، اور جب آگے نہیں بڑھیں گے تو سکسیسفل کیسے ہوں گے آپ؟ کامیاب پرسن جو ہیں کیسے بنیں گے؟ اگر تو آپ پنچول ہیں، پنچول سے مراد یہ نہیں کہ آپ 30 35 40 سال کی عمر میں آپ پنچول بن گئے تو آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ کو پنچول جو ہے اسکول لائف سے ہونا ہے۔ اسکول لائف سے اگر آپ پنچول ہیں کہ آپ وقت کی پابندی کر رہے ہیں، آپ جو ہے وقت پہ اٹھ رہے ہیں، کھا رہے ہیں، کھیل رہے ہیں، جو بھی ہے XYZ، آپ پنچول ہیں اگر اسکول لائف سے تو آپ بہت زیادہ کامیاب ہیں۔ نمبر 2 ہے صفائی، صاف رہنا۔ صاف رہنا بہت ضروری ہے۔ ان سب باتوں میں صاف رہنے کا بھی بہت بڑا رول ہے کہ آپ صاف رہیں۔ صفائی نفس ایمان ہے۔ صفائی نفس ایمان سے مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے اوپری ظاہری جو ہے صاف رہ رہے ہیں، اچھا لباس پہن لیا، اچھے بول لیے، اچھے نظر آ رہے ہیں، تو یہ خالی جو ہے صفائی نفس ایمان اس کا مطلب نہیں ہے۔ صفائی نفس ایمان کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا ظاہر کے ساتھ ساتھ باطن بھی جو ہے اچھا ہو، صاف ہو، کہ آپ کے دل میں کوئی کینہ، بغض، حسد، جلن، یہ ساری چیزیں، یہ سارے جو ہے بت آپ کے دل میں نہ پل رہے ہوں۔ آپ کا جو مین مقصد ہے صفائی نفس ایمان کا، جو مین مطلب ہے نا، وہ یہی ہے کہ آپ کے اندر بھی جو ہے اتنی ہی صفائی ہو جتنی آپ کی جو ہے ظاہری صفائی ہے، آپ باہر سے صاف ہیں۔ ساتھ میں آپ کو جو ہے نمبر 3 ہے، آپ کو جو ہے اپنے جو ہے کمپنی بہت اچھی رکھنی ہے۔ اگر آپ اپنے جو ہے ارد گرد کے جو لوگ ہیں وہ آپ کے اچھے ہوں گے تو آپ جو ہے خود بخود ہی ایک اچھے انسان بنتے چلے جائیں گے، ایک سکسیسفل ہوتے چلے جائیں گے۔ اور اگر تو آپ کے ارد گرد جو ہے منافق لوگ ہیں، بس اپنے بارے میں سوچتے ہیں یا کچھ بھی XYZ غلط سوچ رکھتے ہیں، تھنکنگ رکھتے ہیں، تو آپ کبھی بھی انہی جیسے ہوتے چلے جائیں گے، کیونکہ انسان کی جیسی کمپنی مل رہی ہوتی ہے نا اسے، وہ اسی دشا میں، اسی راستے پہ چلتا چلا جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے تو آپ اپنی کمپنی کو چینج کریں، کہ جیسے کہ آپ کے جو فرینڈس ہیں، ریلیٹیو ہیں، جو بھی ہیں، آپ اچھے لوگوں سے جو ہے دوستی یاری رکھیں۔ اپنے کچھ گول بنائیں، اپنے جینے کے مقصد بنائیں، اپنے گولز بنائیں۔ یہ وہی بناتا ہے جو اللہ پہ بھروسہ رکھتا ہے۔ جسے اللہ پہ بھروسہ نہیں ہوتا وہ شارٹ جو ہے راستے ڈھونڈتا ہے کہ بس میں یہ کروں تو یوں ہو جائے، یوں کروں تو یوں ہو جائے، یا پھر میں کروں ہی نہ، کیونکہ یہ میرے بس کی بات نہیں ہے۔ گولز ہمیشہ وہی بناتا ہے، مقصد ہمیشہ وہی بناتا ہے جو اللہ پہ بھروسہ رکھتا ہے، جسے اللہ پہ بھروسہ ہوتا ہے۔ اللہ پہ ہمیشہ بھروسہ رکھیں۔ صرف اپنے گولز جو ہے بنا لو، اور اللہ پہ بھروسہ رکھ لو، اور اپنے گولز بنا لو، اپنے گولز کو جو ہے اپنے مقصد جو ہیں آپ کے ان کو پالش کر لو، اپنے مائنڈ کو اب جو ہے پالش کر لو، تو انشاءاللہ خود ہی ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ خود ہی کامیاب ہو جائیں گے۔ ایک جو ہے آپ کی سکسیسفل لائف ہو جائے گی، ایک سکسیسفل پرسن ہو جائیں گے آپ۔ یہی میری ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو میری جو ہے بات، میرا ٹاپک بہت اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ امید کرتی ہوں بہت اچھا لگا ہوگا۔ اسی کے ساتھ جو ہے میرے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اینڈ بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو بآسانی مل سکے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔